इज्जतो जलाल की कसम, आज अगर तू कह देता मालिक मेरे आने वाली नस्ल को भी माफ कर दे, ये नाम तो इतना बरकत वाला नाम है, तेरे लबों से निकलता मैं सारी तेरी औलाद को माफ कर देता। अब जी वक़ात ये नूर मुस्तफ़ा सफर करते करते, यह एक हदीस अर्ज करनी है जो आपके अकीदे की पहचान भी है और याद करना हमारे लिए लाजम भी है, क्योंकि इस माशरे के अंदर ये भी कानों में जुमले सुनते हुए दिल कुड़ता है। ये मीडिया जो आपके हाथों में भी है, घरों में भी है, ये मैं रात भी एक जुमला अर्ज किया था, ये फूलों तक जाती हुई कई कांटों से गुजर कर जाना पड़ता है। इसमें बेहयाई भी है, इसमें नूर भी है। आप अपना अपना इंतखाब है, आप क्या करते हैं, लेकिन हक तक पहुंचते हुए बड़ी मुश्किल है, क्योंकि जब हम चैनल खोलते हैं मजहबी रंग के अंदर भी बड़ी बेढंगी बात है। कोई कहता है कि नबी के वालिदैन मुशरक है, अस्तगफिरुल्लाह। मेरे आका फरमाते हैं कि मेरा नूर पाक बाप से पाक मां में मुंतकिल होता रहा। फरमाया आदम सफीहुल्लाह से लेकर मेरे वालिदैन मोहतरम तक जिस बाप के जिस्म में मैं रहा है। और आका अलैहिस्सलाम ने यह तहारत का ऐलान कर दिया। और कुरान क्या कहता है, इन्नमल मुशरिकूना नजसुन, मुशरिक नापाक है, पलीत है, और हरमैन शरीफ में भी नहीं जा सकता, मस्जिद में नहीं आ सकता। आज पाकिस्तान में भी बैन है, क्योंकि मुशरिक नापाक है। और बदबख्तो अकल की अंधो, होश करो, मेरे मुस्तफा कहते हैं मुशरिक नापाक है। कुरान कहता है मुशरिक नापाक है। अगर वालिदैन मुस्तफा मुशरिक है तो पाक कैसे? सरकार फरमाते मेरे माँ बाप पाक हैं, पता ये चला वो कोई और है जो नापाक है। मेरे नबी का बाप भी पाक है, मेरे नबी की माँ भी पाक है, मेरे नबी की आल भी पाक है, मेरे नबी की जद भी पाक है, मेरे नबी के औलिया भी पाक है, मेरे नबी के सहाब भी पाक है। कदीदान ग्रामी कदर ये नूर सफर करते करते हजरत अब्दुल्ला के जिस्म मुबारक में जो सरकार के वालिदे माजिद है और वालिद मोहतरम का ये मकाम है। सीरत हलबिया वाले ने लिखा है, नबी के वालिद जब शमला बांधते थे, नबी का नूर जिस पेशानी में हो, ऊपर फिर शमला हो तो अजमत कितनी दमकती हो। आप जब गुजरते ना तो शमले का ऊपर वाला सिरा जिस दरख्त की टहनी को लग जाता, नूरे मुस्तफा की बरकत ये है, अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर वो खुश्क होता तो सरसब्ज हो जाता, अगर उसमें फल नहीं तो फल आ जाते, और जब कदम जहां पे लगते सब्जा उगाता। आपके कदम ही नहीं, आपके घोड़े का कदम लगता तो नीचे सब्जा उगाता था। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, आपके नाना जान सरकार के, क्या नाम है उनका? नहीं दादा जान है, हजरत वहाब है, हजरत वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरकार के नाना जान। आप फरमाते मैं बकरियां चढ़ा रहा था, मैंने देखा कि एक नौजवान घोड़े पे आया है। मैं क्या देखता हूं, उसके ऊपर बदली साया कर रही है, और मैंने देखा जिस दरख्त के नीचे आता है वो सरसब्ज हो जाता है, जमीन पे कदम लगते घोड़े के सब्जा उगता है, एक सुकून और बहार ही बहार है। आप फरमाते मेरा दिल के ऐसा है ना कि उसके अंदर उसका चेहरा खुबता जाता है। इतने में मैं क्या देखा, अगर एक बड़ी दर्दनाक कैफियत बनी। पहाड़ की चोटी से एक बदबख्त बोला, वो कहता है लोगों आ जाओ, बचानी है तो इसको खत्म कर दो, क्योंकि ये नबुव्वत का अमीर है। आप कहते मैं देख रहा था बकरियां मेरी चल रही है, मैंने देखा तो वो डंडे लेकर हमला होने लगे। मेरे दिल से एक दुआ निकली, न जाने किसके लिए लिखी, ये निकली तो नूरे मुस्तफा के लिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद मोहतरम आपके लिए दुआ निकली, या अल्लाह ये कितना हसी है, कितना करीम है, इसकी हिफाजत फरमा दे। आप फरमाते मैंने देखा तो सब्ज रंग के चुगे पहने एक मखलूक आई, उन्होंने हमला आवरों को भगा दिया, कुछ को मार दिया। ये शहजादा खरामा करामा अपने घोड़े को लेके चला गया। कहते हैं मैंने पता किया तो ये अब्दुल मुतलब का शहजादा अब्दुल्ला है। आप आते हैं घर, क्योंकि आप फरमाते घर में मेरी बेटी सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आमना जवान हो चुकी थी, मैं शादी करना चाहता था। मैंने अपनी नजर उठा के बड़ा देखा, लेकिन पूरे अरब में मेरी बेटी के हम पल्ला कोई ऐसा करीम शख्स नजर नहीं आता। आज मुझे नजर आया, घर में आके अपनी बीवी को बतलाया,
بیٹی کا رشتہ دیکھ کے آیا ہوں. جب سارا حسب نسب بیان کیا تو اس نے کہا بات تو تیری ٹھیک ہے، کان مہندی جدھر لگاتی ہوں عبداللہ کے قصیدے ہی سنتی رہتی ہوں، لیکن مسئلہ یہ وہ ہاشمی ہے، اس کا والد کعبے کا متولی ہے، قبیلے کا سردار ہے، اس جیسا تو کوئی عظمت والا نہیں. ہمارے گھر اتنے دانے نہیں، پتہ نہیں رشتہ لے یا نہ لے. آپ نے کہا حسرت تو دل میں بڑی ہے، رب پوری کرے گا. اللہ کی حکمت دیکھو، اتنے میں حضرت عبد المطلب کے دل میں خیال آتا ہے، کیونکہ حضرت عبداللہ نے کئی بار اس راہبہ کا پیغام بھی سنایا تھا کہ وہ نکاح کرنا چاہتی ہے. تفصیل ادھر جائیں تو پھر وقت تھوڑا ہے. حضرت عبداللہ کے بارے میں دادا جان بھی گھر میں سوچ رہے ہیں کہ بیٹے کی ہم پلہ کوئی اس جیسی نیک خاتون تو مل جائے. حضرت عبد المطلب فرماتے میں نے نظر دوڑائی، واللہ عرب بڑا تھا، بڑے امیر بھی تھے، لیکن میرے عبداللہ جیسا نہ کوئی صحیح حسین ہے نہ کوئی اس جیسا کریم ہے. اب فرماتے دل میں خیال آیا کہ واب کی بیٹی بڑی نیک ہے. اتنے میں آپ طواف کعبہ کرنے آ گئے، حضرت واب بھی آ گئے، طواف کعبہ دونوں نے کیا. ماشاء اللہ، اہلا و سہلا مرحبا. ہم نے بڑی کوشش کے ساتھ بغیر ڈرائیور کے گاڑی جو ہے نا منزل مقصود کی طرف لے جانے کی ہمت کی ہے، لیکن آپ کی یہ توجہ کے صدقے کام اب تک اس نے خوبی کے ساتھ چلتا رہا. تو جب سرپرست آ جائیں تو پھر کام اور میں دل کی گہرائیوں سے اپنی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے نازشی اہل سنت خطیب دل قدیر پیکر اخلاص یادگار اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اسلم نقشبندی مجددی جلالی مدد اللہ العالی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ کریم ان کا سایہ تعبیر ہمارے سروں پہ سلامت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں مزید برکت عطا فرمائے. تو اب ذی بکر عرض کر رہا تھا یہ رشتہ کعبے کے سائے میں طے ہوا. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ سسرال آئیں. رب کائنات نے کرم کیا، آمنہ کے بھاگ جاگے، نور مصطفیٰ اپنی ماں کے بطن مقدس میں منتقل ہوا اور سیدہ آمنہ فرماتی ہیں میرے رنگ ڈھنگ بدل گئے، مبارک بادیاں آتی ہیں. آپ فرماتی میں کنویں پہ پانی بھرنے جاتی تھی، ڈول کھینچ کھینچ کے تھک جاتی تھی. آج وقت یہ ہے کہ ڈول کو رسی کو ہاتھ لگانے سے پہلے پانی قدموں کے بوجھ سے لے رہا. یہ سب نور مصطفیٰ کی برکات ہے. اب آپ ذی وقار پھر وہ پرکیف کھڑی آتی ہے، وہ سہانے لمحات آتے ہیں جب سیدہ طیبہ طاہرہ سرکار کی والدہ ماجدہ کے آنگن میں نبوت کا وہ پھول کھلا جس کی خوشبو سے پورا زمانہ معطر و معنبر ہے. اور حضرت آمنہ کے بطن پاک سے جب آپ کا ظہور ہوا، کسی نے پوچھا کیا ہوا، آپ فرماتی خرج منی نور. اور اعلیٰ حضرت بول اٹھے جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. یہ پہلے سٹیج پہ بات ہو رہی تھی نا اعلیٰ حضرت کے کلام کی، میں ثنا خانوں سے گزارش بھی کروں گا. اعلیٰ حضرت کا کلام صرف کلام سوچ کے لیے ہی نہیں ہے، یہ مشن کے لیے بھی. اس کو ضرور اپنے یادوں میں یاداشت میں محفوظ کرو، کیونکہ اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھا جائے بڑے بڑے نکھر کے سامنے آ جاتے ہیں. کون کس کیفیت میں ہے، کیونکہ اعلیٰ حضرت کے یہ کلام کا اعجاز ہے. اعلیٰ حضرت کا کلام صرف شاعر کا کلام نہیں، یہ عاشق رسول کا کلام ہے. اور ان کا کلام صرف ایک لفاظی نہیں، اللہ کی عزت کی قسم یا قرآن کی آیت کی تفسیر ہے یا حدیث مصطفیٰ کا بیان. اس لیے ہم تو ترس گئے، شاعر اور آنے چاہیے تھے اور آتے رہیں گے قیامت تک، لیکن ہم ترس جاتے ہیں. اب اعلیٰ حضرت کا کلام لوگ کم پڑھتے. بہرحال اب آپ ذی وقار بات جہاں سے شروع کی تھی، اب نور مصطفیٰ بشری لباس میں اس کائنات عرضی میں جب تشریف لائے، آقا کریم کے قدمین شریفین دھرتی پہ لگتے گئے. رب کائنات نے محبوب کی آمد کا ایسا صدقہ اتارا ہے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے
जुइलत अल-अर्द मस्जिदन तहूरा, ऐ मेरे महबूब तेरी आमद की ये बरकत है कि तेरे कदमों के सदके पूरी जमीन को मस्जिद बना दिया। हर तरफ नूर ही नूर है, बरकतें ही बरकतें हैं, लेकिन बशरी लिबास अता किया, यहां पे लोग ठोकर खा गए। वो ठोकर उन्होंने खाई जो नूर के मुनकर थे। वो बशरियत की आड़ में फंसकर उन्होंने बशरियत को अपनी बशरियत पे क्यास किया, लेकिन जो नूरानियत मुस्तफा वाले थे उन्होंने कहा ये नूरे मुस्तफा है, लिबास बशरियत है, नूरे मुस्तफा भी बेमिसाल है, बशरियत मुस्तफा भी बेमिसाल। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, हक क्या रिया, या हमारे ज़िबकार में इख्तिताम की तरफ जा रहा हूं। अज़ीज़ान ग्रामी कदर, अल्लाह करीम ने अपने महबूब को कैसी बशरियत दी। जब कायनात में तशरीफ लाए, हुस्न का मुरक्का है, कायनात के सारे हसीनाने आलम मेरे मुस्तफा करीम के सामने हुस्न की खैरात मांगते हैं। हुस्न यूसुफ, तने ईसा, यदे बैदादारी, आंच खूबा हमादारन, तू तन्हादारी, सारे उसाफ हमीदा ज़ाते मुस्तफा के अंदर है। अनवार तजल्लियात चेहरा मुस्तफा पे है। रब्बे कायनात खुद फरमाते हैं इस बशरी लिबास को देखकर, वत्तुहा वल्लैल, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंत इल्लम बिहाज़ल बलद मा रमैता इस रमैता वलाकिन अल्लाह रमा मा ज़ागल बसर व मा तग़ा। ये सब बशरियत मुस्तफा का हुस्न है जो रब्बे कायनात ने कुरान में बयान किया। ये कैसी बेमिसाल बशरियत है। अब आप ऐसी वकार, ये सरकार का बशरियत में आना हमारे लिए करम था, वरना अल्लाह की तो जलाल की कसम सरकार की हकीकत को कोई देख न सकता। रहा जमाल में तेरे हिजाबे बशरियत, किसी और को भी बोलना पड़ गया। रहा जमाल में तेरे हिजाबे बशरियत, न जाना किसी ने तुझे बजुज सतार। ये जब बशरियत के लिबास में नूरे मुस्तफा दुनिया में ज़हूर हुआ, अब आप ऐसी वकार, रब ने ऐसा कमाल का हुस्न अता किया, ऐसा जमाल अता किया कि जिसको देखकर हसन बिन साबित भी कह उठे, वह अहसन मिनका लम तरकत तोएनी व अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ खुलिकत मुबर्रम मिन कुल्ली ऐबिन कान्नका कद खुलिकत कमा तशाउ। और इसको जब आरफे खड़ी ने देखा तो बोल उठे सदर नशीन दीवान हशरदा। तू बशरियत के चक्कर में फंस गया, तू उंगलियां गिनता रह गया, तू दो आंखें दो हाथों की बातों में फंस गया। पूछ उर्फा से, अहलुल्लाह से, उलियाए कामलीन से। उन्होंने देखा तो कहा बस कर, जबानें बंद कर, ये आम बशर नहीं है, अल्लाह का महबूब है। अजमत ये सदर नशीन दीवान हशरदा। अफसर विच इमामा कुल नबी मोहताज उसे दे, नफरा वांग गुलामा हुस्न बाजार तेरे सैयद। दुनिया तो यूसुफ को ढूंढती फिर रही है, इधर क्या है? हुस्न बाजार तेरे से यूसुफ, पढ़ते हो भी कांदे जुल्करनैन सुलेमान जय। कुरान पढ़ो, हज़रत सुलेमान की कितनी बादशाह है, कितना इक़्तिदार है, लेकिन आरफ़ खड़ी ने निचोड़ दे दिया। जुल्करनैन सुलेमान जय, खिदमतगार को हांदे ईसा खाक तेरे दर्दी गिन तयम्मम करदा। कैसा कमाल का ये हसी अंदाज है। ईसा खाक तेरे दर्दी गिन तयम्मम करदा। आका ईसा अलैहिस्सलाम के ये मौजूदात कमालात अताए खुदावंदी है, सदका तेरा है, तेरे दर की खाक का ये कमाल है। आंख ईसा अलैहिस्सलाम को लग जाए, मातर सात अंदा ठीक होता है, अगर फूंक मारे मिट्टी के परिंदे बन पड़ते हैं। लेकिन क्या राज इसमें है? ईसा खाक तेरे दर्दी गिन तयम्मम करदा, ताइयों दस्त मुबारक को नादा, शाफे हर सररदा। और जब गोलड़े के ताजदार ने देखा, बोल उठे, वो कहते लोगों किस काल में तुम फंस गए, किस झगड़े में तुम उलझ गए, आओ मैं बताता हूँ। मुख चंद बदर शाशानी है, मथे चमक भी लाट नूरानी है। ये कैसी बशरियत है? मुख चंद बदर शाशानी है, मथे चमक दी लाट नूरानी है। काली जुल्फ ते अख मस्तानी मा ज़ागल बसर व मा तगा। काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखमूर अखियां हैं मत भरियां,
ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا، کتھے میرے علی، باپ نے قلم توڑ دیا، کتھے میرے علی، تیرا تو کوئی حسب نسب بھی نہیں، وہ تو سید ہے، کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا، مشتاق، ہم تو مشتاق کہیں گے، مشتاق اکھیاں کتھے جا اڑیاں، اباب ذیبکار، آخری بات، اس بشریت کو اللہ نے کتنا بے مثال کیا ہے، تیری میری بشریت جو ہے، یہ بشریت سرکار کی سے نور لینے کے لیے ہے، لیکن اپنی بشریت کو سرکار کی بشریت اور سرکار کی بشریت کو اپنی پہ قیاس نہ کر، تیری بشریت ناقص ہے، میرے مصطفیٰ کریم کی بشریت مکمل ہے، تیری بشریت عیب دار ہے، میرے آقا کی بشریت بے عیب ہے، تیرا پسینہ آئے تو بدبو آتی ہے، میرے مصطفیٰ کریم کے پسینے سے خوشبو آتی ہے، تیری انگلی کٹے تو خون آتا ہے، آقا کریم انگلی پیالے میں رکھے تو 5 ند جاری ہو جاتے ہیں، تو تھوکے تو بیماری آتی ہے، مصطفیٰ کریم کا لابے دان لگے تو شفا آتی ہے، تو سو جائے تو غافل ہے، آقا آرام کرے تو آنکھیں سوتی ہیں، دل جاگتا ہے، آقا کریم کی بشریت تو یہ ہے کہ تو مسجد میں بھی جائے تو تیرے اور تقاضے ہیں، میرے مصطفیٰ جب عرش پہ جائیں تو اور شانے ہیں۔ آخری یہ حدیث پاک ذوق کے لیے سن لیجئے، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس آپ کی نہیں ہوئے گا، کام ضرور ہوگا کیوں جیسا جو معافی نہیں دے گا میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت بے مثال ہے، میرے آقا کی بشریت ایسی وجود پہ مکھی نہیں بیٹھتی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، عرض کرتے یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، میری بچیوں کی شادی، یا تو سیرت کی کتاب میں پڑھ کر یہ باب نہیں پڑھتا کہ وہاں پھر ورق الٹ کے چلا جاتا ہے، یا پھر تیری آنکھوں کے اندر لائٹ ہے نور نہیں، تجھے سرور نہیں، اور تجھے ذات مصطفیٰ سے پیار مطلوب بھی نہیں، جو طالب دیدار مصطفیٰ ہوتا ہے، اللہ کی عزت کی قسم، وہ تو ڈاچیوں کے کھلے بھی اس لیے لکھتا دیکھتا رہ جاتا ہے کہ مدنی ڈھول کی ڈاچی گزری۔ اللہ اکبر۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس غلام آدھو، یا رسول اللہ میری بچیوں کی شادی، میں غریب ہوں، گھر دینے کو کچھ نہیں، سرکار نے فرمایا کھلے منہ کی شیشی لے، برتن لے، وہ لے آ، فرمایا کہ کوئی خشک چھڑی بھی لے آ، شاخ وہ ایک درخت کی لے آیا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس نے اپنے بازو مبارک سے اس تنکے کے ساتھ پسینہ صاف کیا اور قطرے اس میں ڈالے، کہا لے جا، جب بچیاں تیری دلہنیں بن جائیں میری طرف سے تحفہ عطا کرنا، لاکھوں سلام صحابہ تمہارے ایمان پر، تمہاری عقیدت پر، تمہارے نظریے پر، آقا پسینہ دیتے ہیں تو مچل جاتے ہیں، آقا لعاب دھن دیتے ہیں تو خوشی کی انتہا نہیں، نبی رحمت منہ مبارک اپنے دیتے ہیں تو سنبھال کے رکھتے ہیں، جب وہ گھر آئے نا تو بچیاں دلہنیں بن گئی، اس وقت ڈھکن اتارا، گھر میں خوشبو ہی خوشبو، کہا بچیوں تجھے مبارک کو سرکار نے تحفہ دیا، تو دے نا بیٹے کو تحفہ پسینہ، بیٹا کہے گا کہ باپ پاگل ہو گیا اور اس کا علاج چاہیے، وہ پسینہ جب بچیوں کے سروں پہ لگایا، خوشبو ایسی پھیلی کہ آج تک کسی نے سونگھی نہیں ہے، بچیاں سسرال چلی گئی، خوشبو بھی ان کے گھر ہے۔ پھر آگے سنیے، جب ان بچیوں کو اللہ نے اولاد عطا کی، اللہ کی عزت و جلال کی قسم، میرے مصطفیٰ کریم کے پسینے کی خوشبو ان کے بچوں کے سروں میں بھی آ، سبحان اللہ۔ پھر پتہ چلا میرے آقا کی بشریت کیا ہے، لیکن یہ وہ بارگاہ ہے جتنا بھی قصیدہ نور چھیڑے تو پھر عمریں ختم ہو جاتی ہیں، زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئی، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہو۔ عزیزان گرامی قدر، لیکن میرے علی شاہ نے اس کا حل بھی بتا دیا، آپ کیا فرماتے ہیں، کوئی مثل نے ڈھولن دی، کوئی مثل نے ڈھولن دی، چپ کر میرے علی اتجا نہیں بولن، دولت عشق نبی سینوں میں بسائے رکھنا، یہ خزانہ ہے لٹیروں سے، اور انشاءاللہ اسی محبت کے ساتھ 12 وہ آپ ہی کا ہے، تو اب میں بھی
ہاں، ان کے گھر بھی اتوار کو محفل پاک ہے، رضوان یہ شہید مغل ٹھیکیدار، ان کے گھر عشاء کے بعد وہاں بھی تشریف لائیے. اور میں خود بھی بڑے ادب کے ساتھ ملتمس ہوں، خطیب اہل سنت، خطیب دل پذیر، تو اسی دعا ہی فرما لو ہے نا، سبق کو اس انداز کتنا دعا یہ بڑی ڈاڈی کو وہ دل اور چوکے نہ میں نے پڑھ لینا. اس واسطے بچوں کی محبت اللہ سلامت رکھے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ.